बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोच और फिक्र के नए जाविये, नए अंदाज। इस्लामी निज़ाम सेहत के साथ अल्लाह हेल्थ सिस्टम आपको मुतारफ करने के लिए आप देख रहे हैं बज़्म महरवी, और मैं आपका मेज़बान, आपका तबीब, आपका मौलिज, हर्बलिस्ट, नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील महरवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है मैंगो, आम। यानी हम आम जो खाते हैं, और मैंगो जो है ये कहा जाता है कि तमाम फलों का बादशाह है, और छोटे बच्चे से लेकर बड़ों तक तमाम की ये पसंदीदा जो है वो खुराक है, फल है, और तमाम बड़े छोटे बड़े शौक के साथ इसको खाते हैं। गर्मियों की ये सौगात है, और हम इसको मुख्तलिफ जगहों पे, यानी ट्यूबवेल पर जाकर, कभी स्विमिंग पूल में, कभी किसी नहर में, मुख्तलिफ जगहों पे हम इसको ले जाकर हम इसको ठंडा कर कर खा रहे होते हैं। घरों में बहुत सारे लोग फ्रिजों में रखकर ठंडे करते हैं, जो कि गलत है। और सबसे बड़ी बात जो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इस आम के तिब्बी फवायद अब इसके अंदर बहुत मामूली से रह गए हैं। अगर आप वो फायदे इसमें से लेना चाहते हैं तो फिर आपको ये आम किस तरह से, किस तरीके से खाना पड़ेगा। और ये जो आम के साथ हम कच्ची लस्सी इस्तेमाल करते हैं, ये कच्ची लस्सी दोस्तों बहुत ज्यादा मुज़र सेहत है, इंसान के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह है आम खाकर कच्ची लस्सी पीना। लेकिन हम सोच रहे होंगे कि आप भी, के हमारे जो बड़े थे वो तो आम खाया करते थे और उसके साथ कच्ची लस्सी भी पिया करते थे। तो वो उस दौर की बात है जब आम दरख्त पे पकते थे और हम देसी खुराकें खाया करते थे। अब ये कच्ची लस्सी इसके साथ मुज़र सेहत क्यों है, नुकसानदेह क्यों है? और आम जो है वो दरख्त पे नहीं पक रहा, बल्कि उसको जो है वो मुख्तलिफ किस्म के केमिकल मसाले लगाकर उसके जरिए उसको पकाया जाता है, और वो जो केमिकल मसाला लगाकर इसको पकाया जाता है वो बहुत ज्यादा इंसान के लिए नुकसानदेह है, और उसमें क्या क्या खराबियां पैदा होती हैं और क्या मसाइल उससे जन्म लेते हैं, इस पे आज हम बात करने वाले हैं। तो आज आपने वीडियो को पूरे तरीके से, सही तरह से आपने इसको एंड तक देखना है, और आपको फिर समझ आएगी कि उस दौर में और आज के दौर में फर्क क्या है, और उस दौर में आम खाकर कच्ची लस्सी पीना फायदेमंद था, लेकिन आज इस दौर में आम खाकर कच्ची लस्सी पीना मुज़र सेहत क्यों है। तो चलिए आइए चलते हैं हम अपने वीडियो लेक्चर की जानिब। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको आम का तारफ जो है वो करवाता चलूं। आम जो है वो सिंध की, पाकिस्तान के अंदर सिंध की, मुल्तान की बहुत खूबसूरत, रंगियार खान की और उस वाले एरिया की बहुत खूबसूरत पैदावार है। पाकिस्तान में और भी बहुत सारे इलाकों में जो आम है उसके दरख्त पाए जाते हैं और इसके बागात बहुत ज्यादा है। आम का तारफ मैं आपको कराता चलूं तो आम को अरबी में अबंज, फारसी में अम्बा, अंग्रेजी में मैंगो कहते हैं। एक मशहूर और आम फल है जो पाको हिंद में कसरत से पैदा और पाया जाता है। इसके दरख्त को बागों की सूरत में लगाया जाता है। इसके बाग बहुत तवील और अरीज होते हैं। दरअसल आम न सिर्फ मन भाता फल है बल्कि मुल्क की बहुत बड़ी दौलत है, और आम और उनके मुरक्कबात दीगर ममालिक को भी भेजे जाते हैं। आम की दो बड़ी इकसाम है, नंबर 1 देसी और नंबर 2 कलमी। फिर इनकी बेशुमार इकसाम है। कलमी बहुत पसंद किया जाता है। कलमी में जो किस्में पाई जाती हैं उसमें लंगड़ा, दोसहरी, सफेदा, अनवरटोर और सहारनी, ये सब बेहद शीरीं और लजीज होते हैं। आम जो है वो मौसम गर्मा का अमृत फल है। इसका शीरीं रस वाकई आबे हयात है। अपनी ताकत और ग़िज़ाई इज्जा की वजह से यकीनन तमाम फलों का बादशाह कहलाता है। लेकिन दोस्तों, अपने इलाके में इस कसरत से पैदा होता है कि गरीब से गरीब भी पेट भर कर खाता है, बल्कि बाज़ मकामात पर खुदरो ही पैदा हो जाता है। ऐसे आम को रानी आम कहते हैं। इसका जायका दिल पसंद है। लुत्फ की बात यह है कि हर जायका का आम मिल जाता है। तेज मीठा, मोतदिल मीठा, हल्का मीठा, तेज मीठा, साथ हल्की तुरशी, खट्टा मीठा, इंतहाई तुर्श, और इन सब के बैन बैन भी जायके मिल जाते हैं। आमतौर पर पुख्ता फल मीठा और खाम यानी कच्चा जो होता है वो तुर्श होता है।
आम का दरख्त जो होता है दोस्तों ये काफी बड़ा होता है और सदाबहार दरख्त है, तमाम साल सरसब्ज रहता है। इसके फल के अलावा इस दरख्त के तमाम अज्जा अदविया में जो दवाइयां बनती हैं हमारी हर्बल मेडिसिन उसमें मुस्तअमिल हैं। आम की छाल, पत्ते, फल और गुठली और गूंद वगैरह सब अपनी अपनी जगह पे मुफीद हैं और अल्लाह ताला ने इनके अंदर बेपनाह खूबियां जो है वो और बेपनाह अद्वियाती खवास रखे हैं। रंगत और जायका के हवाले से दोस्तों पुख्ता, जर्द, सफेदी या सुर्खी माइल, शीरी या शीरी तुर्शी माइल, बाज सबस लेकिन अंदर से जर्द, सफेदी या सुर्खी माइल, खाम सब्ज रंग और तुर्श तेजी लिए हुए फूल व गूंद और गुठली सफेदी माइल, अच्छा भूरी स्याही माइल और पत्ते सब्ज होते हैं। दोस्तों मिजाज के हवाले से अगर हम बात करें तो पुख्ता आम जो होता है, जो सही पका होता है, वो गर्म तर यानी गुद्दी असाबी होता है। दूसरे दर्जे में खाम आम तुर्श गर्म और गुठली सर्द खुश्क होती है। इसके खवास जो है दोस्तों आम के, ये मुकव्वी, गुर्दे व जिगर और गदूद यानी जो बॉडी के ग्लैंड्स होते हैं, मुलदे हरारत व रतूबात यानी जिस्म में हरारत भी पैदा करता है और रतूबात भी पैदा करता है। मस्कन बदन है, हाजम भी है यानी हाजमे को भी ठीक करता है, मलयन भी है, खुराक को यानी हजम करके जुज़्वे बदन बनाना और उसके बाद फासिद बातों को बॉडी से एलिमिनेट करना, मलयन इसको कहते हैं। आम चूंकि मौसम गर्मा का फल है, इसका दूसरे मौसम में मिलना बेहद मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। इसलिए जो पुराने लोग थे हमारे, वो इसके चंद मुरक्कबात तैयार कर लेते थे जो वक्त जरूरत काम देते हैं। अमरस व आमचूर और अचार व मुरब्बा वगैरह और आजकल आम की मीठी चटनी वगैरह रोजाना के इस्तेमाल की चीजें हैं जो हर मौसम में मिल जाती हैं। इनके अलावा आम की गुठली हर मौसम में मिल सकती है, उसको आग में जलाकर उसकी गिरी निकालकर सहूब बना लें। मुकव्वी मेदा व अमा यानी मेदे और आंतों की ताकत के लिए बहुत अच्छा है और उनकी कमजोरी से जो मरीजों को मोशन आते हैं, लूज मोशन आते हैं, उनके लिए बेहद मुफीद है। दोस्तों हमारे माशरे में ये बहुत बात बड़ी मशहूर है कि आम खाने के बाद कच्ची लस्सी का इस्तेमाल किया जाए, लेकिन मैं आपके सामने इसकी मुखालफत कर रहा हूं। तो इसकी वजाहत मैं आपको देता हूं कि आम जो है मौसम गर्मा की एक खास सौगात है जो छोटे बड़ों में यकसा मकबूल और उसको पूरी दुनिया में बड़े शौक से खाया जाता है, लेकिन हमारे माशरे में इसका इस्तेमाल भी बहुत ज्यादा है और लोगों में ये एक बात बड़ी आम है कि आम गर्म होते हैं, लिहाजा इसकी गर्मी को खत्म करने के लिए उसके साथ नमकीन कच्ची लस्सी का इस्तेमाल जरूरी है। लेकिन ये नजरिया बिल्कुल गलत है, क्योंकि आम का इस्तेमाल करना ही है तो फिर उसकी गर्मी को खत्म क्यों किया जाए। अलबत्ता गर्म मिजाज लोग जो होते हैं यानी जिनके हेपेटाइटिस और यरकान या इस तरह के जो मसले होते हैं, उनको अलबत्ता वैसे भी आम से इज्तनाब करना चाहिए। इस तरह अगर आम खाने के बाद लस्सी का इस्तेमाल किया जाए तो उससे मैदा में ताफन पैदा होकर मैदे की खराबी का बायस बन जाता है, जो कि बाद में गर्मी दाने पित्त की सूरत में निकल आते हैं और बाद में यही फसादे खून पैदा करते हैं, मुख्तलिफ जिल्दी इमराज का बायस बनते हैं। लिहाजा आम खाने के बाद नीम गर्म दूध का इस्तेमाल किया जाए ताकि उस तरह से सादे खून पैदा होता है और आम को जो आजकल केमिकल यानी कार्बन जो मसाला से तैयार किया जाता है उसके असरात को भी खत्म करता है, वरना कार्बन खुद एक बहुत बड़ी बीमारी का नाम है जो मसाला जिससे वो उसको पकाया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा एपिसोड। बात यह है कि आम देखते हैं आप घर में जब पेटी लेके आते हैं आम की तो उसके अंदर आपको एक पुड़िया दो पुड़िया उसके अंदर निकलती है मसाले की, कार्बन की, और वो कार्बन इंसान का बदाते खुद बहुत बड़ा दुश्मन है और उसका सारा असर वो कच्चे आमों के अंदर। और आजकल आप देख लें कि अभी भी आम इस वक्त मार्केट में बहुत ज्यादा आ चुका हुआ है, लोग धड़ाधड़ खा रहे हैं। लेकिन आम को कब लेना चाहिए? जब उसका सही तरह से सीजन आए और वो पक के तैयार हो। अभी तो मतलब आम में जाली भी नहीं पड़ी, यानी अगर आप अचार के लिए आम लेने जाएं और मार्केट में जाके उसको बोलें कि जी मुझे अचारी आम चाहिए, तो वो कहेगा जी अभी जो ये आई हुई है ये अंबियां हैं, केरे की हैं, हवा से गिरी हुई हैं, खुश्क साली की वजह से गिरती हैं, तो आंधियों से गिरती हैं, तो ये वो अंबियां हैं। आप इसका अचार डालेंगे तो ये आप 2-4 हफ्ते कुछ दिन नहीं खा सकते हैं।
اگر اسے کہا جائے کہ وہ اچار ڈالنا ہے جو 1 سال 1.5 سال خراب نہیں ہوتا، تو وہ کہے گا کہ وہ اچار جو ہے ابھی اس کی جو ہے نا وہ آم نہیں آیا، ابھی اس میں جالی نہیں ڈلی، جب جالی ڈل جائے گی اس کے بعد وہ مارکیٹ میں آئے گا اچار والا آم۔ جالی آم کے اندر ایک بنتی ہے اور اس جالی کے بعد جو آم پکتا ہے اور اس میں جو رس آتا ہے وہ تب پوری طرح سے پک کر پختہ ہو کر تیار ہو کے آتا ہے۔ لیکن یہاں یہ ہوتا ہے کہ آندیاں آتی ہیں، آندیوں سے گرتا ہے، ہوا سے گرتا ہے، اور ویسے بھی درختوں کو جتنا پھل لگا ہوتا ہے دور سے لے کر یعنی اس کے پھولوں سے لے کر اور آگے چھوٹی چھوٹی امبیاں اور بڑی امبیاں بننے تک وہ نیچے گرتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ٹہنیاں اگر وہ سارا وزن اٹھائیں تو درخت پورے ٹوٹ جائیں۔ اللہ کا نظام قدرت ہے۔ سو اس لیے ہمیں آم جو ہے نا وہ کہندے نے پنجابی چ کہندے نے کہ پھل موسم دا گل ویلے دی، تو ابھی تو وہ موسم سیزن ہی نہیں شروع ہوا لیکن ریڑیاں بھری پڑی ہیں اور لوگ دڑا دڑ کھائی بھی جا رہے ہیں۔ تو سو ایک تو یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے، اور دوسری بات جیسے میں نے ابھی ذکر کیا ویڈیو میں بھی آپ کو دکھایا کہ آم جو ہے وہ ابھی پکا بھی نہیں اور اس کو مسالے سے پکایا جاتا ہے، درخت پہ پکتا ہی نہیں، ہم درخت پہ پکنے تو دیتے ہی نہیں، حالانکہ ہمارے ہاں اتنی اچھا موسم اللہ نے دیا ہمیں یہ گرمی کا کہ اس میں گرمی خشکی میں وہ اچھی طرح پک جائے، صحیح درخت پہ پھل پک کے تیار ہو، لیکن ہم تو کچا کچا توڑ کے پھینکے جا رہے ہیں اور جو آندھیوں سے نیچے گر رہا ہے وہ بھی ہم مارکیٹ میں بھیجی جا رہے ہیں کاربن مسالہ لگا کے، اس سے وہ کلر چینج کر جاتا ہے وہ اپنا، یعنی ہمیں پکا ہوا ہی دکھائی دیتا ہے۔ سو اس حوالے سے بھی ایک تو اس کو دیکھنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ آم گھر لے کر آئیں تو لا کر آپ اس کو ایک کوئی برتن لیں بڑا سا، اس کے اندر پانی ڈالیں اور اس کو سادہ پانی میں کوئی 2-3 گھنٹے یا 4 گھنٹے ان آموں کو ڈپ کر چھوڑیں، ڈبو دیں اس پانی میں، تاکہ وہ جو کاربن اس میں لگا ہوا تھا یا جو مسالہ ڈال کے جو پکایا گیا تھا اس مسالے کا سارا اثر جو ہے وہ ان آموں کے اندر ہوتا ہے، تو اس کو پانی میں ڈپ کر دیں۔ اور اس کے ساتھ ایک چیز آپ نے کرنی ہے جو اس پانی میں ڈالنی ہے، وہ یہ ہے کہ سینامن آئل ہوتا ہے، یعنی دار چینی جو ہوتی ہے ہمارے گھروں میں مسالے کے اندر دار چینی کا تیل ملتا ہے جس کو سینامن آئل کہتے ہیں، وہ آپ بازار سے لے کر آئیں اور آپ 4-5 کلو پانی لیں، اس کے اندر آم جو ہے ان کو ڈبو دیں اور پھر اس کے اندر آپ نے 2 چمچ جو چائے والے ہیں وہ آپ نے دار چینی کا تیل یعنی سینامن آئل جو ہے وہ اس کے اندر لازمی ڈالنا ہے، تاکہ اس کے اندر وہ جو مسالوں سے چیزیں پکی تھیں یا اس کے اوپر جو سپرے کیے گئے تھے آم کے درختوں کے اوپر، جب وہ بور لگا تھا، جب وہ اس کے چھوٹے چھوٹے پھول لگے تھے اور اس کے بعد چھوٹی چھوٹی امبیاں بنتی رہیں، اس وقت جو اس پہ سپرے ہوتا رہا اس کو مختلف بیماریوں سے بچانے کے لیے، اس سپرے کے کیمیکل کے اثرات اور یہ جو مسالہ کاربن جو اس کے اندر ڈال کر پیٹیوں میں بھیجا جاتا ہے مختلف شہروں کی طرف اور وہاں پہنچنے تک وہ یا پک گئے ہوتے ہیں یا گل سڑ گئے ہوتے ہیں، تو وہ مسالے کے کاربن کے جو اثرات آم میں آئے ہوئے ہیں وہ نکالنے بھی تو ہے نا، ہم نے اس میں سے اس کو ختم بھی کرنا ہے۔ تو اس کے لیے جو میری ریسرچ اور ایکسپیرینس ہے اس کے مطابق نہ صرف آم بلکہ آپ کوئی بھی پھل گھر میں لے کر آئیں یا سبزیاں لے کر آتے ہیں یا گوشت لے کر آتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ گھر میں کوئی پلاسٹک کا اچھا صاف ستھرا یا کوئی ٹب ایسا رکھیں لوہے کا کہ اس کے اندر جو ہے آپ پانی ڈال کے بھر کے اس کو 2 چمچ اس کے اندر جو ہے وہ آپ سینامن آئل یعنی دار چینی کا تیل ڈال کر پھر آپ اس میں گوشت ہے تو وہ اس میں ڈبو دیں، تاکہ گوشت کے جو اثرات اس کے اندر مختلف کیمیکل کے کھادوں کے سپرے کے جو چارہ وہ جانور کھاتا رہے یا اس کو جو ٹیکے لگتے رہے ان کے جو مضر اثرات ہیں وہ اس گوشت میں سے نکل جائیں، کم ہو جائیں۔ اور دوسرا جو پھل ہم لے کر آتے ہیں یا سبزیاں لے کر آتے ہیں لا کر ہم گھر میں دھو کر ہی رکھتے ہیں نا کہیں نہ کہیں، تو وہ جس پانی میں ہم دھو رہے ہوتے ہیں وہ پانی میں ڈپ کر کے ڈبو کے 2-3 گھنٹے چھوڑ دیں اور اس کے بعد اس میں دار چینی کا تیل جو ہے وہ 2 چمچ ضرور ڈالیں، تاکہ آپ کے وہ جو مضر اثرات تھے وہ دار چینی سینامن آئل جو ہے وہ بھی اس کو کلیئر کرے گا، اور جو کھادوں کے سپرے کے اور مختلف کیمیکل کے جو اثرات اس کے اوپر تھے اور جو لو چلتی رہی اور جو اس میں پولوشن تھا، ایئر پولوشن جو تھا اور جو فضائی آلودگی تھی وہ ساری، اور جو پانی کے اندر آلودگی ہے واٹر پولوٹڈ ہے، وہ سارے جو اثرات ان پھلوں پہ سبزیوں پہ گوشت پہ جو بھی تھے وہ سارے آپ کے سینامن آئل سے بھی نکل جائیں گے۔ لیکن آپ کھا کر آپ اس کے بعد کچی لسی نہ پئیں بلکہ اس کے بعد نیم گرم دودھ پئیں تاکہ سالے خون پیدا ہو، اور آم کا ملک شیک بنانے سے بھی کوشش کریں، اجتناب کریں، آپ آم کو کاٹ کر یا آپ اس کو چوب کر جس کو کہتے ہیں نا اس طرح سے اس کو کھائیں، اور اس کے بعد پھر اتنی گنجائش ضرور چھوڑیں کہ اس کے بعد آپ نیم گرم دودھ پئیں۔ تو نیم گرم دودھ جو ہے وہ آپ کے اس جو مینگو کے اندر جو
کیمیکلز اور جو سپرے اور جو اس کے اوپر اثرات تھے مضر تھے، وہ ان ساری چیزوں اس کے نقصان کا ازالہ کرے گا نیم گرم دودھ، اور جو اس کے اندر 10-15% فائدہ رہ گیا ہوا تھا آپ وہ اچیو کر سکیں گے۔ اور اگر آپ آم کھا کے لسی پیئیں گے کچی، تو پھر کیا ہوگا کہ آپ کے معدے میں اور آنتوں میں تعفن پیدا ہو جائے گا، اور وہ جو 10-15% اس آم کے اندر فائدہ رہ گیا ہوا تھا وہ تو ملے گا نہیں، بلکہ جو 85% آپ کا وہ کیمیکل اور کاربن اور کھادیں اور سپرے جو کچھ بھی اس کے اوپر ہوا، وہ سارا نقصان آپ کے لیے پوری طرح کھل کے آپ کی باڈی میں بھرپور قسم کی سرایت کرے گا اور ہمیں کئی ساری بیماریوں کا مجموعہ بنائے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان، اپنے طبیب، اپنے معالج ہربلسٹ نیچروپیتھک ڈاکٹر جمیل مہروی کو بزم مہروی دیجیے اجازت۔ انشاءاللہ کل پھر آپ کے ساتھ ہم بزم مہروی سجائیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کو حامی و ناصر۔